बेगुनाह उठा के ले जाके थाने में जुल्म और तशद्दुद कहना चाहते हैं कि अगर हमें वोट किसी मजलूम पर जुल्म करने के वजह मिलते हैं, उसको वोट पर ज़्यादा भेजते हैं। वो लोग मुसलमानों की हिमायत करने की बजाय साम्राज्य की और अमेरिका की हिमायत करते हैं। हर वक्त तमाम बुराई तो में ही क्यों नजर आता। हम 2 दफा चुप रहे, लेकिन बार बार अब हम चुप नहीं रहेंगे, इसलिए कि 2 दिन हो गए, आज 48 घंटे 72 घंटे गुजर गए, हमें भी इनके टट्टू पिट्ठू फोन करते हैं कि पुलिस में भी आपके वोटर हैं। हम उनको ये कहना चाहते हैं कि अगर हमें वोट किसी मजलूम पर जुल्म करने के वजह मिलते हैं, उसको वोट पर ज़्यादा भेजते हैं। अगर किसी बेवा की, किसी माँ की सिस्कियों की वजह से हमें यह वोट मिलता है तो हम उस वोट पर ज़्यादा भेजते हैं। इसलिए कि वोट से हमें न डराया जाए, हम उस जगह पर बोलेंगे जहां पर हक होगी, जहां पर सच होगा। अगर आप मनशियात फरोशों को पकड़ते, मनशियात इस्तेमाल करने वालों को पकड़ते तो आज हम ये नहीं होते। ना हमारे शेख साहब जो हमारे लिए हमारे रहनुमा है, हमारे मजहबी रहनुमा है, और अगर आप इसको किसी को कमजोर समझते हैं, ऐसा नहीं है कि हम गंजरी से लेकर मेहदियाबाद तक इनकी एक आवाज पर लबे कहेंगे। तो नहीं होगा जो हमारे DYO के नौजवानों ने तंजीम ने जो आपसे बात की, मुज़ाकरात की, उसके तहत आपने कहा था कि 72 घंटों के अंदर उन लोगों को जिन पर तशद्दुद किया है, उन लोगों ने जिन हमारे जवानों पर तशद्दुद किया है, उनको करार वाकई सजा देंगे। लेकिन आप सजा देने की दूर की बात, आप कह रहे हैं कि हमने तो मामला बराबर कर दिया। कैसे बराबर कर दिया आपने मामला? किस तरह बराबर कर दिया आपने? किसी बेगुनाह को आप रात के 11 बजे पकड़ के पूरी रात तशद्दुद करके आपने मामला बराबर कर दिया। उस माँ से पूछे, उस बाप से पूछे, उस भाई से पूछे कि बेगुनाह आपने तशद्दुद किया, उनके दिलों पर क्या गुजर रही होगी। ये सिलसिला अगर नहीं रुकता है, मैं एसपी साहब को इंतहाई संजीदा आदमी समझता हूँ, इंतहाई हमारे इलाके से मोहब्बत करने वाला आदमी समझता हूँ, लेकिन आज 48 घंटे बाद मुझे उनकी भी संजीदगी मशकूक नजर आ रही है। मैं DIG के पास गया, DIG साहब ने हमें यकीन दिलाया कि हम इनको जिन्होंने हमारे साथ जुल्म किया, हमारे लोगों के साथ, उनको हम सजा देंगे। लेकिन आप इसकी बजाय आप हमें पट्टियां पड़ा रहे हैं, आप हमें लॉलीपॉप देने की कोशिश कर रहे हैं। ऐसा न करें। ये आवाम, ये लोग आज बस्ती, यहाँ पर बस्ती के लोग यहाँ जमा है, कल पारी के लोग भी आएंगे, कल कमरू के लोग भी आएंगे, कल मुसलों के लोग भी आएंगे, कल घर में यहाँ जमा हो जाएगा। आप मजबूर न करें। हमारे शेख साहब के, हमारे इमाम जुम्मा शेख साहब के सबर को जिस अंदाज में, जिस संजीदगी में वो लेके चल रहे हैं, बार बार हमारे जवानों को संभाल रहे हैं, सबर का तस्लीम कर रहे हैं, आप इसको हमारी कमजोरी न समझें। अगला जो हमारा मुजाहिरा होगा SP ऑफिस के सामने होगा, और हम खुद लिखते हैं कि हमारे सारे उलमा होंगे, हमारे सारे अकाबरीन होंगे। मैं अभी SP साहब से इंशाअल्लाह इस चर्चे के बाद हम सारे लोगों को लेकर, हमारे जो मौजूद लोग हैं उनको लेकर हम जाएंगे, बात करेंगे और इस मसले को हल करेंगे। इससे पहले भी यहाँ के बुजुर्गों को, जो यहाँ के निजाम चलाते हैं, जो यहाँ इज्तिमाई मामलात में हैं, उनको ले जाकर हमें हमारा बन के हमें याद है, अच्छी तरह याद है। उस वक्त भी खामोश है। यही शेख साहब थे जिन्होंने कहा कि सबर का दामन आपने हाथ से जाने नहीं देना है। लेकिन बार बार अगर हमारे जवानों को इस तरह ले जाते रहे, हमें आपको आपके साथ आपकी जबान में बात करना आता है। हम जानते हैं कि हमें किस जबान में बात करनी है, हम जानते हैं कि हमें ऐसी से कैसे बात करनी है, हम जानते हैं कि चीफ सेक्रेटरी साहब इस जुल्म के बारे में हमें कैसे बात करनी है। तो हमें मजबूर न करें। हमारा जो लड़कों के साथ, जो तंजीम के साथ, नौजवानों के साथ आपके SHO ने इन रिटर्न लिख के दिया हुआ है कि हमसे गलती हुई है। अब आप क्यों मुकर रहे हैं कि हमसे गलती नहीं हुई? आपने रिटर्न दिया हुआ है कि हमसे गलती हुई है, आप माफी मांगे, आप उनको करार वापस सजा दें, आप मजबूर न करें। लिहाजा हम इस जलसे के बाद, इस रैली के बाद मोहतरम शेख साहब से उलमा से इजाजत लेकर हम इंशाअल्लाह इस मसले को मंतकी अंजाम तक पहुंचाएंगे। बहुत बहुत शुक्रिया। ये शर्मिंदगी की बात है कि वो लोग मुसलमानों की हिमायत करने की बजाय साम्राज्य की और अमेरिका की हिमायत कर रहे हैं। सामने वकार आप अगर देखा जाए जब से पाकिस्तान बने हैं, सिर्फ हजारा कम्युनिटी पर जो कि शिया कम्युनिटी है, 1600 दफा जहन्नम की है। आप देखो, ये बात सुन लो, एक यजीद के पैरोकारों, एक यजीद के नस्लों, ये सुन लो, शहादत से हम करने वाली है। अगर हम देखें, हमारी तारीख को देख लीजिए, करबला में सिर्फ इमाम ज़ैनुल आबिदीन बचे थे, लेकिन उस इमाम ज़ैनुल आबिदीन ने
کربلا کے واقعے کو زندہ رکھا. آج دنیا بھر میں آزاد علی اور مرتضیٰ حسین کے پیغام آج تک موجود ہے. یہ حسین کے معجزہ ہے. اگر دیکھا جائے فارغ شراب میں جو ظلم و بربریت سیاست کے ساتھ ہو رہے ہیں آج سے نہیں پچھلے 20 سالوں سے ہو رہے ہیں. لیکن میرا سوال پاکستان کے مختلف اداروں سے, پاکستان کے یعنی فیصلہ کرنے والے ادارے سے سوال ہے. آپ تمہارا دعویٰ یہ ہے کہ دنیا کا سب سے بڑا سیکورٹی ہے, دنیا کا سب سے بڑا ادارہ ہے, لیکن تم نے پچھلے 20 سالوں میں جو ظلم شہر کے ساتھ ہو رہے ہیں وہ آج تک بند نہیں ہوئے ہیں. تو اس کا مطلب یہ ہے یا تم اس کام میں ناکام ہے, اس کو سیکورٹی یعنی انہیں سیکورٹی فراہم کرنے میں ناکام ہوئے ہیں. کے خلاف اور چوٹی میں پولیس گردی کے واقعات گھٹے ہوئے واقعات کے سلسلے میں رکھا گیا ہے. ہمارے گاؤں میں پچھلے 2 سالوں سے پولیس والوں کی گنڈا گردی اور بدماشی عروج پر ہے. ہمارے جوانوں کو بلا جواز بلا بے جرم و خطا بار بار آ کے تنگ کیا جا رہا ہے, گھروں سے نیند سے اٹھا کے لے جایا جا رہا ہے. اس کو پھر پھور بند کیا جائے. ہماری شرافت کا ناجائز فائدہ اٹھانے کا سلسلہ بند کیا جائے. پچھلے سال ہمارے 14 جوانوں کو یہاں سے لے جایا گیا بغیر کسی جرم کے تھانے میں, پھر آدھا گھنٹے کے اندر ان لوگوں کو چھوڑ دیا گیا. مختلف قسم کے ان کے اوپر الزامات لگائے گئے. چرس پیتے ہیں, منشیات کا استعمال کرتے ہیں. اگر کوئی چرس پیتا ہے, کوئی منشیات کا استعمال کرتا ہے تو ہم ان کے دفاع کے تیار نہیں ہے. کوئی منشیات فروش ہے, کوئی منشیات کا استعمال کرتا ہے تو آپ قانون کے مطابق ان کو سزا دلائی جائے. مگر اس کی آڑ میں ہمارے بے گناہ جوانوں کو ہراساں کرنا, ظلم و تشدد کا نشانہ بنانا, حتیٰ کہ پچھلے دنوں تو ان لوگوں نے قتل کی دھمکی بھی دی ہے. اس سلسلے کو اگر فوراً نہیں روکا, ارباب اختیار اس کا نوٹس اگر ارباب اختیار نے نہیں لیا, مؤثر اس کا تدارک نہیں کیا تو ہمارے یوتھ, بچے, بزرگ سب روڈ میں نکل کر احتجاج کریں گے. اور کوئی گارنٹی نہیں ہے جب عوام کا سب کا پیمانہ لبریز ہو کے روڈ میں آتا ہے تو کچھ بھی ہو جاتا ہے. آپ کو اگر کارروائی کرنی ہے, منشیات کے خلاف کارروائی کرنی ہے تو بلا جواز کریں. ہمارا کوئی اعتراض نہیں ہے اس پہ. مگر آپ کو ہر وقت تمام برائی توتی میں ہی کیوں نظر آتا ہے؟ برائی ہر معاشرے میں ہوتی ہے. برائی ہم یہ نہیں کہتے ہمارے توتے میں برائی نہیں ہے, مگر آپ پروف کے ساتھ پکڑیں, پروف کے ساتھ. ہم اگر کسی مجرم کے دفاع کریں گے, ہم بالکل بھی اس چیز کے لیے تیار نہیں ہے کسی مجرم کی دفاع کے لیے. مگر 2 سالوں سے, پچھلے 2 سالوں سے ہمارے لڑکوں کو, کبھی 10 لڑکوں کو, کبھی 14 لڑکوں کو, کبھی 2 لڑکوں کو بے گناہ اٹھا کے لے جا کے تھانے میں ظلم اور تشدد کا نشانہ بنایا جا رہا ہے. اس کو پھر فور بند کیا جائے. پچھلے دنوں واقعے پر تو پولیس والوں نے اپنی غلطی بھی مانی تھی. ہمارے سامنے اپنی غلطی مان کر ایس ایچ او نے تھانے میں ہم سے وعدہ کیا تھا اس جو تشدد میں ملوث اہلکار ہیں ہم ان کے خلاف محکمانہ کارروائی کریں گے. اور ہمیں ٹائم دیا تھا 72 گھنٹوں کا. 72 گھنٹوں کے اندر ہم ان کے خلاف محکمانہ کارروائی کریں گے. مگر ہماری اطلاع کے مطابق اب تک کوئی کارروائی نہیں ہوئی ہے. ہم اعلان کرتے ہیں کہ تشدد میں ملوث اہلکاروں کے خلاف پولیس والے کچھ محکمانہ طور پہ کچھ کرے یا نہ کرے, ہم بالکل پیچھے نہیں ہٹیں گے. ہم اپنی بساط کے مطابق لیگل ایکشن ضرور لیں گے ان کے خلاف. اور ہمارا اور ہر فورم پہ جا کے آواز اٹھانا ہمارا حق ہے. ہم ان کے خلاف ہر فورم پہ جا کے آواز اٹھائیں گے.
آخر میں باہر سے آئے ہوئے مہمانوں اور قبلہ شیخ صاحبان